बात करेंगे। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती काउंसिल अलामा राकिब नईमी कहते हैं कि काउंसिल का काम करने का एक खास तरीक़ाकार है। VPN को किसी ने गैर शरई या नाजायज़ नहीं कहा। सोशल मीडिया को तौहीन मजहब के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। सोशल मीडिया को इंतहा पसंदी दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। हमारे जारी करदा बयान में टाइपिंग की गलती हुई है। वो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। सोशल मीडिया को तौहीन मजहब, गुस्ताखी रसूल, झूठ, फरेब, धोखादही, गैर अखलाकी मकासद, बदअमनी, फ़िरकावारियत, इंतहा पसंदाना इक़दामात व दीगर गैर कानूनी व गैर शरई मकासद के फ़रोग़ के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अमूमी मुशाहिदा है कि इंटरनेट के इस्तेमाल के दौरान मुख्तलिफ़ मकासद के हुसूल के लिए VPN ऐप इस्तेमाल की जाती है। कोई VPN सॉफ्टवेयर या कोई भी ऐप बज़ात खुद नाजायज़ या गैर शरई नहीं। टाइपो मिस्टेक है जिसकी वजह से ये बात हुई है। ये बुनियादी तौर पे मेरी एक ज़ाती राय है और ये ज़ाती राय बेस करती है कौंसल के साबका फ़ैसलों के ऊपर, जिसका मैंने इजहार अपनी प्रेस रिलीज़ में भी किया हुआ है। आइन के आर्टिकल 19 के मुताबिक इस्लाम की अज़मत, मुल्क की सालमियत, अमन आमा, तहज़ीब और मुनासिब कानूनी पाबंदियों के ताबे हर शहरी को तकरीर, अज़हार ख़याल, प्रेस की आज़ादी और मालूमात तक रसाई का हक़ दिया गया है। वफाकी हुकूमत ने 24 नवंबर PTI के एहतजाज के पेश नज़र दारुल हुकूमत में रेंजर्स और FC की तैनाती का फैसला कर लिया है। वज़ारत दाखिला ने तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इस्लामाबाद की मुख्तलिफ सड़कों पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए। पंजाब, सिंध और आज़ाद कश्मीर पुलिस से भी मदद तलब कर ली गई। हुकूमत की PTI एहतजाज से निमटने की हिकमत अमली तैयार। रेंजर्स और FC की तैनाती का फैसला। शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर कंटेनर्स पहुंचा दिए गए। इस्लामाबाद पुलिस की अमन व अमान के हवाले से डी चौक से चाइना चौक तक वॉक। पंजाब, सिंध और आज़ाद कश्मीर पुलिस से भी मदद तलब। रेंजर्स और FC को इंसदादी दहशतगर्दी एक्ट के तहत खुसूसी इख्तियारात दे दिए गए हैं। रेंजर्स और FC शहर में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए पुलिस की मुआवनत करेगी, जबकि इस्लामाबाद पुलिस ने अमन व अमान के हवाले से डी चौक से चाइना चौक तक वॉक भी की। दूसरी जानिब इस्लामाबाद पुलिस ने पंजाब और सिंध पुलिस से भी मदद तलब कर ली। पंजाब पुलिस से 2 DIGs, 10 DPOs इस्लामाबाद में ड्यूटी सर अंजाम देंगे। 4000 रेंजर एहलकार और 5000 FC के एहलकार भी ड्यूटी सर अंजाम देंगे। सिंध और पंजाब कांस्टेबलरी के भी 2000 एहलकार मांगे गए हैं। इस्लामाबाद इंतजामिया ने पंजाब और आज़ाद कश्मीर से 12 बख्तरबंद गाड़ियां मांग ली हैं। पंजाब पुलिस से 2 अदद वाटर कैनन और 50 कैदी वैन्स, 30,000 रबड़ बुलेट, 1000 रबड़ बुलेट गन्स, 20,000 लॉन्ग रेंज आंसू गैस शेल मांगे गए हैं। आज़ाद कश्मीर पुलिस से 10 कैदी वैन्स, 5000 एंटीराइड किट्स, शील्ड्स और 10,000 डंडे भी मांगे गए हैं। सिंध पुलिस से 20,000 शेल, 30,000 रबड़ बुलेट्स, 1000 रबड़ बुलेट गन्स और 500 नई आंसू गैस शेल गन्स मांगी गई हैं। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का कहना है एहतजाज और धरना देना है तो अपने सूबे में दें। एक सूबे की इंतजामिया को दूसरे के इंतजामिया के साथ ना लड़ाएं। मुल्क के हालात को नंद और भाभी की लड़ाई की नजर नहीं किया जा सकता। आपका लीडर अपने जराइम और अमाल की वजह से अंदर है। आपने लीडर ने अदालतों में जवाब देना है। वो लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। अपने घर के मामलात को अपने घर के अंदर सेटल करें। ये मामला आपके घर का है। ये घर में भावज और नंद की लड़ाई है। ये घर का फसाद जहाद बना दिया कि जब मुल्क तरक्की कर रहा होता है, जब टेक ऑफ कर रहा होता है, आप इस किस्म की वो ले आते हैं। आपने एहतजाज करना है ना भाई, नंद ने एहतजाज करना है तो वो पंजाब में कर लें, लाहौर में कर लें, और अगर खैबर पख्तूनख्वा में भाभी ने एहतजाज करना है तो वो खैबर पख्तूनख्वा में कर लें। जब सड़क से बाहर निकलते हैं जला दो, मार दो, गिरा दो, ये 3 लफ्ज़ होते हैं, गले से पकड़ लो। कि अल्टीमेटम दे दिया इमरान खान साहब ने। पाकिस्तान तरीके इंसाफ एक फ्रेंचाइज पार्टी बन चुकी है जिसकी 24 को बिडिंग होनी है। नंद जीतेगी या भावत जीतेगी। पार्लिमानी सेक्रेटरी इत्तलात बैरिस्टर दानियाल चौधरी कहते हैं कि हुकूमती इक़दामात से मुल्क दुरुस्त सम्त में गामजन है। मखसूस अनासर को मुल्की तरक्की हज़म नहीं हो रही। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा पाकिस्तान को बहरानों से निकाला है। अवाम को रिलीफ देना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। IT शोबे की बरामदात में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। चंद अनासर मुल्क में इंतशार चाहते हैं। वो इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। पाकिस्तान में ऐसी कोई जमात नहीं है जिसको ये मुल्क बहरानों में मिला हो और उसने डिलीवर किया हो। हमें ये मुल्क तारीखियों में मिला तो हमने बिजली के बहरान से निकाला, और हमने अपना तरक्की का जो सफ़र है उसको उसके ऊपर पाकिस्तान को रखा। और IMF की तमाम शिक्कों के बावजूद
ہم نے غریب بندے کو ریلیف دیا. آج ان تمام اقدامات کی وجہ سے آپ کا جو آئی ٹی سیکٹر ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح چیزیں بہتر ہو رہی ہیں. ہماری ٹوٹل ایکسپورٹ جو ہے وہ 1.3 بلین پہ پہنچ گئی ہے, جو کچھ ملین تھی. آپ کسان کارڈ کی بات کریں, آپ گرین ٹریکٹر سکیم کی بات کریں, آپ گریجویشن انٹرنشپ پروگرامز کی بات کریں, پنجاب میں لائف سٹاک کے اوپر جو کام ہو رہا ہے, ان تمام چیزوں سے آپ کے ایگریکلچر سیکٹر میں تقریباً 16% گروتھ ہوئی ہے. جو پاکستان کی جو آج معیشت ہے اس کی جو بہتری ہے وہ ان کی سیاسی موت ہے. جب آپ کی انفلیشن سنگل ڈیجٹ کے اوپر آ جائے تو وہ ان کی سیاسی موت ہے. اس ملک میں ایسی کوئی جماعت نہیں جس نے بار بار اپنی کارکردگی کے اوپر ووٹ لیا ہو. سینئر وزیر شرجیل میمن نے کہا 24 نومبر والی کال سے کچھ نہیں ہوگا. گن پوائنٹ پر حکومتوں کو یرغمال نہیں بنایا جا سکتا. چند لوگ سیاست کو آلودہ کرتے ہیں. نوجوانوں نے کسی کے بہکاوے میں نہیں آنا. احتجاج کی آڑ میں املاک کو نقصان کی اجازت نہیں. سوشل میڈیا کو ٹرولنگ, فیک نیوز, گالم گلوچ اداروں کے خلاف استعمال نہ کریں. ایک شخص جس نے اس نوجوان نسل کو, جس کو ہمیں ٹیکنالوجی دینی چاہیے, جس کو ہمیں تعلیمات دینی چاہیے, جس کو ہمیں اچھی ریسرچ دینی چاہیے, جس کو ہم نے اے آئی دینا چاہیے, ہم نے ان کو وہ دینے کے بجائے ہم نے ان کو بتایا کہ جی سوشل میڈیا پہ ٹرولنگ کس طرح کی جاتی ہے, ہم نے ان کو یہ بتایا کہ گالم گلوچ کس طرح دی جاتی ہے, ہم نے ان کو یہ بولا کہ جی غلط طریقے سے لوگوں کو ملائن کس طرح کیا جاتا ہے, ہم نے ان کو یہ بتایا کہ غلط طریقے سے لوگوں کو غلط کلچر کس طرح مترادف کرایا جاتا ہے. وہ بیمار ذہن لوگوں نے اپنے مفاد کے لیے لوگوں کو وہ غلط چیز ہاتھ میں دے دیے. 24 نومبر کو پھر عوام کو یرغمال بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, حکومتوں کو پریشر میں ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. سیاست بری چیز نہیں ہے, لیکن وہ چند لوگ جو سیاست کو آلودہ کرتے ہیں وہ چیز بری ہے. جو چند لوگ جو اس نوجوان نسل کو اپنے مقاصد کے لیے, اپنی لانگ ٹرم پلاننگ یا شارٹ ٹرم پلاننگ یا شارٹ ٹرم بینیفٹس کے لیے استعمال کرتے ہیں, وہ چیز خراب ہے. آپ حکومتوں کو گن پوائنٹ کے ذریعے یرغمال نہیں بنا سکتے. پاکستان پیپلز پارٹی بھی پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ کے حصول کے لیے میدان میں آ گئی ہے. دوسری جانب تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم کو چیئرمین بنانے کے لیے ڈٹ گئی ہے. اسپیکر کے اجلاس نہ بلانے کی صورت میں پیپلز پارٹی نے خود پی اے سی کا اجلاس بلانے کا اندیا دے دیا. رپورٹ دیکھیے. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین شپ کے معاملے پر پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف میں ٹھن گئی. پیپلز پارٹی بھی پی ایس سی کی چیئرمین شپ کے حصول کے لیے کوشاں. تحریک انصاف شیخ وقاص اکرم کو چیئرمین بنانے پر بضد مسلم لیگ نون نے سربراہی کے لیے پیپلز پارٹی کی حمایت کا اشارہ دے دیا. پی ایس سی اراکین نے ریکوزیشن پر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا اجلاس بلانے کا مطالبہ کر دیا. اسپیکر کی جانب سے اجلاس نہ بلائے جانے کی صورت میں پیپلز پارٹی نے خود اجلاس بلانے کا اندیا دے دیا. پیپلز پارٹی کے سینیٹر سلیم مانڈوی والا نے اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق کو خط میں لکھا کہ جب تک مستقل چیئرمین نہیں بنتا کمیٹی اراکین اپنا چیئرمین الیکشن کے ذریعے خود منتخب کریں گی. ذرائع کے مطابق اسپیکر قومی اسمبلی نے پی ایس سی کی سربراہی کے لیے تحریک انصاف سے پھر ناموں کا پینل مانگ لیا. سابق اسپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر نے اس معاملے پر اسپیکر ایاز صادق سے ملاقات بھی کی ہے. بلاول بھٹو نے حکومت سے معاملات حل کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی ہے. کمیٹی میں راجہ پرویز اشرف, نوید قمر اور شیری رحمان شامل ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان, گورنر پنجاب اور گورنر کے پی بھی کمیٹی کا حصہ ہوں گے. رپورٹ میں دیکھیے. حکومت اور پیپلز پارٹی میں اختلافات. بلاول بھٹو نے حکومت سے معاملات حل کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی. پارٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومت پیپلز پارٹی کے مطالبات کو نظر انداز کر رہی ہے. پی پی کی جانب سے معاملات کئی بار اٹھانے کے باوجود کوئی پیش رفت نہ ہو سکی. ذرائع کا کہنا ہے کہ کمیٹی پیپلز پارٹی کے تحفظات کو وفاقی حکومت کے سامنے رکھے گی. کمیٹی میں راجہ پرویز اشرف, نوید قمر, شیری رحمان, مراد علی شاہ, میر سرفراز بگٹی, مخدوم احمد محمود, گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر, گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی اور حیدر گیلانی شامل ہے. کمیٹی اگلے ماہ ہونے والے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اجلاس میں اپنی رپورٹ پیش کرے گی. بلاول بھٹو زرداری کے سیاسی سیکرٹری جمیل سمرو نے نوٹیفکیشن جاری کر دیا.